जीपीओ चौक माल रोड मरी। ये एक बिल्डिंग गिरने का मंजर है जो कि सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रही है। ये वीडियो ट्रेंड हो रही है, लेकिन इसके साथ साथ इस वीडियो अपलोड करने वाले ने ये नहीं बताया कि ये इमारत जो तारीखी 100 साल कदीमी थी, ये खुद गिर गई है या इसे गिराया गया है। तो आइए चलते हैं, आज की इस वीडियो में आपको दिखाते हैं कि दरअसल माजरा क्या है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तस्वीर तो मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपके आल पर और आपके असहाब पर। जी अज़ीज़ दोस्तों, ये जो आज आपको मंज़र दिखाई दे रहा है, ये मरी की मार रोड जीपीओ चौक से मुत्तसिल एक इमारत थी अबीब बैंक लिमिटेड की। और बताया ये जाता है कि ये बैंक की जो इमारत थी, जब से ये इस मार रोड के ऊपर बिल्डिंग बनी है, तो ये बैंक की ही ज़र इस्तेमाल रही है। पहले ज़ाहिर सी बात है उस वक्त का कोई बैंक होगा, और उसके बाद से फिर ये अबीब बैंक के ज़र इस्तेमाल ये बिल्डिंग आ चुकी थी। और यहाँ अबीब बैंक की ब्रांच भी वो काफ़ी यानी कि कह सकते हैं कि अब तो 70-75 साल पाकिस्तान को बने हुए हो गए, और तब से यहीं पर ये मौजूद थी। इसकी बिल्डिंग का ऊपर वाला जो हिस्सा था, उसमें मुतअद्दिद लोग आते और जाते रहे, और इस वक्त यहाँ पर ताज़ा तरीन जो लोग थे उनका एक स्नूकर क्लब था, और ये बिल्डिंग वो वाली है। अभी इससे कबल मैंने एक वीडियो लगा दी थी, इसके बारे में बता दिया था कि ये मरी में एक प्रोजेक्ट शुरू हो रहा है, जिसे अपलिफ्ट प्रोजेक्ट भी कहते हैं, जिसे रीमॉडलिंग प्रोजेक्ट भी कहते हैं। तो उसकी एक कड़ी है कि यहाँ से 20 कनाल अराजी को एक्वायर करके एक ग्रेट थीम पार्क बनाया जाएगा, और उसके हवाले से ये सारी डिटेल जो उसकी आपके सामने हमने रखनी है। लेकिन आगे क्या हालात वाक़यात होते हैं, आए चलते आपको बताते हैं कि दरअसल माजरा क्या है। जी दोस्तों, ये रीमॉडलिंग जो मंसूबा है ये मरी का, इसके लिए 6 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, और इसमें जैसा कि आपको दिखाई दिया जा रहा है कि ये बिल्डिंग जो सी है गिरा कर इसका आगाज़ किया गया है। अब मज़ीद कितनी बिल्डिंगें गिरनी हैं, ये बड़ा सवाल है, और इस हवाले से मैंने बड़ी कोशिश की कि कोई नोटिफिकेशन की किसी की कॉपी मिल जाए जिसमें पता लग जाए कि कौन कौन सी बिल्डिंगें गिरनी है और क्या होना है। लेकिन फ़िलहाल जो प्रपोज़ प्लान है उसके मुताबिक अगर देखा जाए, तो इस बिल्डिंग से जो शुरुआत हो रही है, इस बिल्डिंग से जो शुरू किया गया है ये ऑपरेशन, इससे इसके आगे-आगे जब ये सीन चलेगा, तो इससे मिलकल मुल्का जो इसकी अगली बिल्डिंग है होटल मुआज़ है, और उसके नीचे वाली प्रॉपर्टी है। और बताया जा रहा है कि ये लाइन इसी तरह चलती जाएगी, और आगे जाते हुए जहाँ पर चर्च आता है उसके पास तक का ये सारा प्रपोज़ल है कि यहाँ से इन तमाम इमारतों को गिरा दिया जाएगा, और यहाँ पर फिर ग्रेटर थीम पार्क बनाया जाएगा। अब ये सारे मामलात जो उनसे हैं वो दिखाई दे रही हैं कि वो इस तरफ जा रही हैं कि यहाँ पर एक कोई ज़बरदस्त किस्म की नई चीज़ बनने वाली है। बनेगी तो तब हम देखेंगे, लेकिन जब तक बनती नहीं है, तब तक क्या असराइयाँ और अफ़वाहों का बाज़ार गर्म है कि यहाँ पर क्या होगा, क्या नहीं होगा, ये फ़िलहाल किसी को कुछ भी कन्फ़र्म पता नहीं है। लेकिन यहाँ ये बात मैं बिल्कुल बड़े वसूख के साथ और बड़े दावे के साथ कहना चाहता हूँ, वो ये है कि ये बिल्डिंग गिरी नहीं, बल्कि गिराई गई है, और अगर ये बिल्डिंग यहाँ मज़ीद 100 साल भी रहती तो इसके गिरने का कोई इम्कान मौजूद नहीं था। बिल्डिंग गिरने में कितना वक़्त लगा, ये तो शायद आपको इल्म ना हो, लेकिन आज के दिन की जो कार्रवाई है वो देखते हुए मैं बता सकता हूँ कि जुम्मे की नमाज़ के बाद इस बिल्डिंग को गिराने का जो आगाज़ हुआ, और रमज़ान शरीफ है तो रोज़ा खुलने से पहले-पहले तक इसकी ऊपर वाली मंज़िल जो इस वक्त आपको दिखाई दे रही है, ये सारी मस्मार हो चुकी थी। और यहाँ बिल्डिंग बनाते हुए कितना अरसा लगा, ये तो मुझे नहीं पता कि कितने साल लगे होंगे इस बिल्डिंग को तामीर करते हुए, लेकिन ख़त्म करते हुए बस 3 से 4 घंटे दरकार थे, जिसका ऊपर वाला पोर्शन है, और बाकी नीचे वाला जो पोर्शन है वो हो सकता है कल सुबह उसको गिराया जाए, या फिर रमज़ान है तो रोज़ा इफ्तार करने के बाद रात के बाद भी कार्रवाई की जा सकती है। लेकिन फ़िल वक़्त ये ऑपरेशन रुक गया है, और इस वक़्त किसी किस्म की कोई एक्टिविटी वहाँ पे नहीं हो रही है। अच्छा, अब चीज़ें कुछ जो लोगों के ज़हन में कुछ सवालात आते होंगे कि आखिर ये किया क्यों गया है? तो भाईजान, ये इसलिए किया गया है कि यहाँ पर इस पूरे एरिया का जो आपको नज़र आ रहा है, और मेरा ख़्याल है कि इसकी जो बैक साइड है उसके जो होटल हैं उनको भी शायद गिराया जाए, क्योंकि पहले मरहले में तो ये लाइन गिरेगी जो कि आपको दिखाई दी जा रही है, उसके बाद ये पिछली लाइन भी गिराने का मनसूबा मौजूद है। लेकिन ये किस हद तक है इसके बारे में तो अभी कन्फ़र्म नहीं कहा जा सकता, लेकिन जो अभी जो कन्फ़र्मेशन है जिस चीज़ की वो ये है कि ये
ابھی بینک والی جو بلڈنگ ہے اس کے ساتھ ملکہ آگے معاذ ہوٹل ہے، اس کے ساتھ آگے دیگر جو ہوٹل ہے، یہ ساری بلڈنگیں جو سی وہ گریں گی، اور چرچ پارک تک جتنی عمارتیں ہیں وہ گرا کر یہاں پر یہ 20 کنال اراضی کو ایکوائر کیا گیا ہے، خالی کیا گیا ہے۔ اس میں جو لوگ کرایہ دار بیٹھے ہوئے تھے ان کو لاس آف بزنس دیا گیا ہے، مالکان کو دیا گیا ہے، اور پراپرٹی کی قیمتیں بھی ادا کی گئی ہیں۔ برکیف آنے والے دنوں میں یہ کیا سینیریو ڈیولپ ہوتا ہے اس کے بارے میں ضرور آپ کو ساتھ ساتھ بتاتے چلیں گے، اور اس بلڈنگ کا اندرونی حصہ کیسا تھا اوپر والا، آئیں چلتے ہیں آپ کو وہ دکھاتے ہیں، کہ جس میں اوپر یہ پورا ہال آپ کو دکھائی دے رہا ہے اندر سے، اور اس ہال کے اندر سے سارا سامان اٹھا لیا گیا تھا آج دن جو سے جمعے کی نماز سے پہلے تک، اور اس کے بعد پھر یہ ابھی کی جو سچویشن ہے، جو آپریشن ہونے لگا ہے تو تب آپ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن یہاں پر کچھ چیزیں ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں جس میں بجلی کے میٹر اور دیگر چیزیں ہیں، شاید انہیں اتارا نہیں گیا، حالانکہ انہیں اتار دینا چاہیے تھا، اور میرے تو خیال میں یہ جو اوپر آرک بنی ہوئی تھی یا اس کی جو ونڈوز تھیں یا نیچے والا جو پورشن تھا جو بڑا خوبصورت تھا، بڑا ڈیلیکیٹ قسم کا تھا، اسے اس طریقے سے یہاں سے توڑنا چاہیے تھا کہ کہیں اور پریزرو کر کے جب یہ گریٹر تھیم پارک بناتے تو کم از کم اس کی جو نشانی تھی وہ کہیں نہ کہیں پوسٹ کر دی جاتی، تاکہ وہ نشاندہی رہتی کہ چلیں یہاں یہ بلڈنگ تو نہیں رہی لیکن اس کی کچھ نشانی یا کچھ باقیات موجود ہیں جنہیں پریزرو کر کے یہاں پر دوبارہ سے لگا دیا گیا ہے۔ اور ایسا ممکن تھا، کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں تھی کہ وہ جو چادروں کے جو شیڈ سے بنے ہوئے ہیں یا دیگر اس کی ونڈوز وغیرہ کوئی سین ہے یا کوئی دیوار کا کچھ پورشن ہے، یہ بڑے آرام کے ساتھ پریزرو کیا جا سکتا تھا۔ بہرکیف یہ گرانے والوں کو پتہ ہوگا کہ انہوں نے اس کے متبادل کیا سوچا ہے، یا ہو سکتا ہے کوئی اس سے بھی بہتر کوئی آئیڈیا ان کے ذہن میں ہو، جو اگر ہمارے ذہن میں ہے تو ان کے ذہن میں بھی ہوگا کہ بہتر طریقے سے اس کو کیسے کور کیا جا سکتا ہے۔ ابھی ویڈیو کے جس حصے میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کے ملکہ جو بلڈنگ ہے اس کا اوپر پورشن، اس پہ کچھ لوگ چلتے پھرتے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں، یہ اگلی بلڈنگ ہے وہ بھی گر گئی۔ تو یوں اگر یہ کہیں کہ مال روڈ کو کھلا کرنے کا پلان ہے تو وہ بھی غلط نہیں ہوگا، لیکن دیکھتے ہیں کہ یہ مال روڈ کھلی ہوتی ہے یا اس کا کیا سین ہوتا ہے، لیکن فی الحال تو اس کو گرانے کا کام بڑا تیزی کے ساتھ جاری ہے۔ اگلے مرحلے میں کہاں کہاں یہ گرانے والی جو مشین ہے وہ جائے گی یہ تو وقت ہی بتائے گا، لیکن آپ اپنے ذہن میں آئیڈیا دیں کہ اس کا بہتر نعم البدل کیا ہو سکتا ہے، اور اگر آپ آپریشن شروع ہو ہی گیا ہے تو آپ اس پہ بات کرنے کے بجائے اس چیز پہ بات کرتے ہیں کہ آپریشن اگر شروع تو ہو گیا ہے لیکن اس کی جگہ پر کیا ایسی چیز ہونی چاہیے جو عمری کی خوبصورتی میں اضافہ کرے۔ آپ اپنے کمنٹس میں اپنی رائے میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ دوسرا، یہاں پر جو لوگ موجود تھے ان کے لیے کیا چیز ہونی چاہیے کہ جو یہاں پر مختلف دکانوں میں سیلز مین تھے، سنوکر کلب تھا، اس میں لوگ کام کرتے ہوں گے، چلیں بینک کے جو ملازمین ہیں انہیں تو کسی دوسری برانچ میں شفٹ کر دیا جائے گا یا کسی اور جگہ برانچ بنا لی جائے گی، لیکن جو باقی دکاندار ہیں، جو دکانیں اور دکانوں والے ہیں، ہوٹل والے ہیں، کافی سارے لوگ جو یہاں کام کرتے تھے وہ لوگ کہاں جائیں گے، ان کی اکاموڈیشن کیسے ہوگی، وہ لوگ کیسے اس چیز کو فیس کریں گے کہ آگے عید آ رہی ہے، رمضان شریف ہے، اور ان کے اچانک سے یہ اچانک تو خیر میں نہیں کہوں گا یہ، لیکن یہ ہے کہ کاروبار ختم ہو جانا اور یہ چیزیں انسان کے لیے مشکل ہو جاتا ہے کہ وہ ایک دم سے کسی نئے سرے میں کسی نئی جگہ سے جا کے نئے سرے سے اپنے کاروبار کو اسٹیبلش کرے، لیکن حکومت ڈیفینیٹلی اس پر بھی کوئی بہتر اس کا سبب بنائے گی، اور سننے میں جو آ رہا ہے کہ ان کو پیسے بھی دیے جا رہے ہیں، تو آپ پتہ نہیں کسی کو ملتے ہیں نہیں ملتے ہیں، لیکن یہ کہانیاں تو بعد میں نکلیں گی، لیکن فی الحال مری کو خوبصورت کرنے کا یہ پلان ہے، دیکھتے ہیں کہاں تک خوبصورت کیا جا سکے گا۔ اب تک اتنا ہی تھا، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد، پاکستان پرندہ باد، جیتے رہے، خوش رہے، آباد رہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔